अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं अमान अली और मैं हूं सिद्रा अफजल। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तानी रियासत अक़लियतों को नुकसान पहुंचाने वाले अनासिर के साथ नहीं है। मुल्क में अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। रियासत या मुआशरा ऐसे अनासिर के साथ नहीं है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का दो टोक ऐलान। वफाकी काबीना के पहले इजलास से खिताब करते हुए कहा कि इंतहा पसंदी किसी भी शक्ल में हो, उसकी हौसला शिकनी की जाएगी। बोले कि इंतशार हो तो किसी किस्म का हुकूमती निज़ाम नहीं चल सकता। रूल ऑफ लॉ से ही कानून की हुक्मरानी आएगी। हम कानून की हुक्मरानी पर समझौता नहीं होने देंगे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का काबीना इजलास से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया कि तमाम मज़ाहिब और अक़ायद के हक़ूक़ बराबर हैं। अक्सरियत का काम अक़लियत का तहफ़्फ़ुज़ करना है। हम रियासत अक़लियतों को नुकसान पहुँचाने वाले अनासिर के साथ नहीं। पाकिस्तान तमाम मज़ाहिब और नस्लों का मुल्क है। कानून की हुक्मरानी पर समझौता नहीं होने दिया जाएगा। So when you are in a majority, the minority has to be protected, not on the basis that they would convert to your worldview, not on the basis that they have to have the same kind of world outlook. They can differ with you, but the basic human dignity, the security, their provision and sustenance has to be ensured by this divinely inspired idea. And Pakistan, alhamdulillah, was created on those tayyaba and noble principles. वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान को मुआशी चैलेंजेस दरपेश हैं। मुआशी मसाइल के हल के लिए इक़दामात और मुल्की और गैर मुल्की वादों को पूरा करेंगे और पाकिस्तानी अवाम के अदा करदा टैक्स के ख्याल रखेंगे। These extreme attitude, they are not just unwelcomed, they would be discouraged. They would be curbed and controlled by the law. I have a deep sense that along with our economic challenges, which are huge, with an able team like yourself, we will try to ensure financial discipline. We have a sense of sanctity of the taxpayers' money, this money on which we even are having today's meeting, consuming this water, tea, traveling, doing any sort of actions. It is paid by the people of Pakistan. निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं कि जड़ावाला सानहे के शवाहिद मिल गए हैं, वीडियोस भी मौजूद हैं। शरपसंदों को गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाएंगे। मसीही बरादरी के रहनुमाओं से मुलाकात में कहा, गिरजा घरों को जल्द से जल्द असल हालत में बहाल किया जाएगा। तबाह होने वाले घरों के नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। मुतासिरा खानदानों को माली इमदाद दी जाएगी। वो जितना भी उसको कंडेम करें वो काम है, क्योंकि कायद-ए-आज़म के मुल्क में इस तरह की चीज़ें तो बिल्कुल सोची भी नहीं जा सकती। कोशिश पूरी कर रहे हैं कि संडे तक, वरना कुछ चर्चेज़ जो नहीं हो सकेंगे वो अगले 1-2 दिन के अंदर हम करा लेंगे, लेकिन मंडे ट्यूसडे तक हम सारे चर्चेज़ को रिस्टोर कराएंगे। एक चीज़ इस इंसिडेंट के बाद हुई है कि जितने मुस्लिम स्कॉलर्स हैं उन्होंने सब ने इसको कंडेम किया है। ये हमारा एक बड़ा सानिया है और हम इसमें जो इन्वॉल्व है, इनके पास एविडेंसेस भी आ गई हैं, वीडियोस भी आ गई हैं, सारा कुछ है। हम इंशाल्लाह हर एक को अरेस्ट करेंगे जो ज़िम्मेदार है, जो उसमें इन्वॉल्व है। और ख़ास तौर पे जो लोग अपने घरों से चले गए हैं और डर से और सारा कुछ है, उनका एतमाद बहाल करना, उसके लिए मुझे जहाँ तक जाना पड़ेगा मैं जाऊँगा। आपको पूरा यकीन दिलाते हैं कि जो इस सानिया के ज़िम्मेदार हैं वो कानून से नहीं बच सकेंगे। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर कहते हैं कि सानिहा जड़ावाला के 125 से ज़ायद मुल्ज़िमान अभी ज़ेरे हिरासत हैं और उनका रिमांड ले लिया गया। मरकज़ी मुल्ज़िमान भी कानून की गिरफ्त में आ चुके हैं। अमलाक को नुकसान पहुँचाने वाले नामज़द मुल्ज़िमान को जदीद टेक्नोलॉजी से गिरफ्तार किया जा रहा है। हालात मामूल पर आ चुके हैं। जड़ावाला में मुतासरा इलाके के दौरे के मौके पर उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आपको भी दिखाते हैं। कमिश्नर साहब 3 दिन से यहाँ पे हैं। हम भी परसों रात यहाँ पे से सुबह गए हैं और कल हमने वहाँ पे और आज हमने जो है वो सुबह से लेके हमने ईसाई रहनुमाओं से, मुसलमान क्लरिक से और मुसलमान रहनुमाओं से और जो हमारे मजहबी लीडर हैं उनसे बात की है। हर बंदा बड़ा एग्रीव्ड है, बड़ा परेशान है इस बात के ऊपर
اور اس میں جو ہے 2 اینگلز ہیں. ایک ہے جو پرچہ درج ہوا ہے توہین قرآن شریف کا یا بلاسفمی کا، اس کی تفتیش الگ ہو رہی ہے، دونوں مرکزی ملزم پولیس کے پاس ہیں، اور اس کے بعد ان کے مختلف چیزیں کے ساتھ ان کو ویریفائی کیا جا رہا ہے. اس کے لیے قانون اپنی طرف سے حرکت میں ہے. اس کے لیے ہم جیو فینسنگ سے، ہمارے پاس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے سافٹ ویئرز ہیں، ناظرہ کے پاس سسٹمز ہیں، جو ویڈیوز موجود ہیں، جو کیمرہ سسٹم میں تصویریں آئی ہیں، جو ہیومن انٹیلیجنس ہے، جو واٹس ایپ کے گروپس ہیں ان کے، جو ان کے فیس بک کی پوسٹ ہیں، اور جو ان کے تمام وہ چیزیں اس کے ذریعے ہم انشاءاللہ تعالیٰ کارروائی کر رہے ہیں. اس میں کوئی ایسی سیکرٹ بات نہیں ہے، کیونکہ ہم یہ پہلے بھی کرتے آئے ہیں. یہاں پہلے لوگ پاکستان بننے کے بعد سے رہ ہی رہے ہیں نا. ہمیں جتنی جلدی وہ ماحول واپس لے کے آئیں وہ ضروری ہے. ہماری کامیابی ہوگی کہ جتنا بھی ہم ڈیولپ کر سکیں سنڈے کی سروس یہاں پہ ضرور ہو، اور مقامی لوگ خود پولیس کے ساتھ مل کے اس کو پروٹیکٹ کریں. اور اب آگے بڑھیں گے. سپریم کورٹ پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کا فیصلہ کرے. آج بھی چیف جسٹس سے درخواست کرتا ہوں نیب ترامیم کیس فل کورٹ کو ہی سننے دیا جائے. جسٹس منصور علی شاہ نے نیب ترامیم کیس کی سماعت کرنے والے بینچ پر اعتراض اٹھا دیا. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ریٹائرمنٹ قریب آن پہنچی ہے، یہ انتہائی اہم مقدمہ ہے، ہر صورت فیصلہ دینا ہوگا، فیصلہ نہ دے سکے تو باعث شرمندگی ہوگی. نیب ترامیم کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت چیف جسٹس سپریم کورٹ کی سربراہی میں ہوئی. جسٹس منصور علی شاہ نے فل کورٹ تشکیل دینے کی تجویز دیتے ہوئے کہا کہ عدالت پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس کا فیصلہ کرے یا فل کورٹ تشکیل دے. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ آنا ابھی باقی ہے. انہوں نے ملٹری ٹرائل کیس میں لکھے اپنے نوٹ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس کیس کو فل کورٹ کو سننا چاہیے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ فریقین آئندہ سماعت پر حتمی دلائل دیں. یہ کیس 2022 سے زیر التوا ہے، ضروری نہیں کیس کے میرٹس پر فیصلہ دیں. نیب ترامیم کے خلاف دائر کی گئی درخواست کے قابل سماعت ہونے پر بھی فیصلہ دے سکتے ہیں. 2023 میں نیب قانون میں کی گئی ترامیم کو ہمارے سامنے کسی نے چیلنج ہی نہیں کیا. جسٹس عمر عطا بندیال نے مزید کہا کہ کیس کو نپٹانا چاہتے ہیں کیونکہ بینچ کے ایک رکن کی ریٹائرمنٹ قریب ہے. یہ انتہائی اہم مقدمہ ہے، اگر فیصلہ نہ دے سکا تو ان کے لیے باعث شرمندگی ہوگا. سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کیس کی سماعت 28 اگست تک ملتوی کرتے ہوئے کہا کہ 28 اگست سے روزانہ کی بنیاد پر کیس کی سماعت کریں گے. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کو ایڈز کے وائرس سے تشبیہ دے دی. کابینہ اجلاس سے خطاب میں کہا کہ جس طرح ایڈز کا وائرس انسان کے دفاعی نظام کو کمزور کرتا ہے، اسی طرح 9 مئی کو ہمارے ملک کے دفاعی نظام کو کمزور کرنے کی سازش ہوئی. ان واقعات میں ملوث افراد کو سزا دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی. Some sabotage activities on May 9, I would explicitly express my not just discomfort, but it was a way of disappointment that how and where did we reach on that day. We not just condemn it, now we are in the role to ensure that justice is being done, and whosoever violated laws on those days would be treated by those laws. There won't be any favor, there won't be any fear. We will try to implement with justice and neutrality. قائد مسلم لیگ نون نواز شریف نے آج بھی وطن واپسی کی تاریخ نہیں بتائی. لندن میں آج جب ان سے واپسی کا سوال ہوا تو نواز شریف نے جواب دیا کہ بتا دیں گے آپ کو. صحافی نے پھر سوال کیا کہ کیا آپ مسلم لیگ نون کی انتخابی مہم کی قیادت کریں گے؟ نواز شریف بولے انشاءاللہ. نوجوان تیاری کر لیں، نواز شریف جلد آپ کے درمیان ہوں گے. مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کہتی ہیں فتنہ پارٹی نے نوجوانوں کے ذہنوں میں صرف نفرت اور انتشار پیدا کیا. اس کا عملی مظاہرہ قوم نے 2014 کے دھرنے اور 9 مئی واقعات کی صورت میں دیکھا. فتنہ فساد گروپ نے پاکستان میں ڈنڈے اور گالی کی سیاست کو فروغ دیا. مریم نواز نے یوتھ کوارڈینیٹرز سے ملاقات کے دوران گفتگو میں کہا کہ نوجوانوں نے پارٹی کا پیغام گھر گھر پہنچانا ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ کا محکمہ داخلہ پنجاب کو خط. بشرا بی بی کی چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے گھر کے کھانے کی اجازت دینے کی درخواست کی گئی. خط میں بشرا بی بی کی جانب سے چیئرمین پی ٹی آئی کو بطور سابق وزیر اعظم جیل میں سہولیات اور بہتر کلاس فراہم کرنے کی درخواست کی گئی. آپ کو بتاتے چلیں چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ کا محکمہ داخلہ پنجاب کو خط. بشرا بی بی کی چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے گھر کے کھانے کی اجازت دینے کی درخواست. خط میں بشرا بی بی کی جانب سے چیئرمین پی ٹی آئی کو بطور سابق وزیر اعظم جیل میں سہولیات اور بہتر کلاس فراہم کرنے کی درخواست کی گئی.
आगे बढ़ेंगे और अब आपको बताएं, बलूचिस्तान में निगरान वज़ीर-ए-आला की तैनाती का मामला असेंबली तहलील के छठे रोज हल हो गया। अली मुराद डोमकी का नाम हुकूमत और अपोजिशन पार्लिमानी कमेटी ने मुतफ़िका तौर पर तजवीज़ किया। निगरान वज़ीर-ए-आला अली मर्दान डोमकी ने मनसब का हलफ उठा लिया। मज़ीद देखते हैं इरफान राना की रिपोर्ट में। कराची के तमाम 7 अजला में 239 चेयरमैन, वाइस चेयरमैन समेत मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों ने अपनी रुकनीत का हल्फ उठा लिया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से 6 हल्कों के नताइज रोके गए हैं। पाकिस्तान से कई पार्टियों के नारे गूंजे, कहीं डोल की ताप पर जश्न मनाया गया। KMDC हॉल में हाफिज नईम समेत नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और काउंसलर ने हल्फ उठाया। मीडिया से गुफ्तगू में हाफिज नईम रहमान ने दावा किया कि पीपल्स पार्टी का अपना मेयर कराची बनाने का ख्वाब पूरा नहीं होगा, मेयर जमात का ही होगा। इस हकीकत को मान लें कि सब कुछ के बावजूद भी आपके नंबर पूरे नहीं हैं। PTI ने जमात इस्लामी की हिमायत की है, हम दोनों मिलकर मेयर का इलेक्शन लड़ेंगे, जमात इस्लामी का मेयर होगा, हमारे नंबर ज्यादा हैं। जिला जनूबी लियारी टाउन की हल्फबर्दारी के दौरान पीपल्स पार्टी के काउंसलर की जानिब से निजी TV के कैमरामैन को थप्पड़ मारने पर तकरीब बदमज़गी का शिकार हो गई। सदर टाउन की UC 4 से PTI के 9 मुंतखब वाइस चेयरमैन अब्दुल रहमान और UC 6 से मुंतखब वसीम शिराज को हल्फबर्दारी के बाद गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि UC 8 के चेयरमैन सलमान हल्फबर्दारी के बाद फरार हो गए, जिन्हें पुलिस ने ताकुब करके गिरफ्तार कर लिया। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के रहनुमा अरसलान ताज ने दावा किया है कि हल्फबर्दारी के लिए जाने वाले 2 मुंतखब नुमाइंदों को जिला शर्की चनेसर गोट से गिरफ्तार किया गया है। दूसरी जानिब सिंध हाई कोर्ट ने PTI के मेयर कराची का इंतखाब रोकने की दरख्वास्त मंजूर करते हुए इलेक्शन कमीशन और दीगर को नोटिस जारी कर दिए। निगरान वज़ीर-ए-आला सिंध मकबूल बाकिर ने अपनी काबीना पर मुशावरत मुकम्मल करते हुए नामों को हतमी शक्ल दे दी। 10 रुकनी निगरान काबीना आज हलफ उठाएगी। हमीद सोमरू की रिपोर्ट देखिए। सिंध की निगरान काबीना पर मुशावरत मुकम्मल, वजीर आला ने नामों को हतमी शक्ल दे दी। ज़राए के मुताबिक सिंध की 10 रुकनी काबीना कल हल्फ उठाएगी, जिसमें डॉक्टर साद नियाज, मिस राना हुसैन, डॉक्टर जुनेद अली शाह, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज, मुबीन जुमानी शामिल होंगे। इसके अलावा यूनुस डागा, खुदा बख्श मरी को भी काबीना में शामिल करने का फैसला किया गया है। ज़राए के मुताबिक ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज और डॉक्टर जुनेद अली शाह को अहम महकमे दिए जाएंगे, जबकि मुबीन जुमानी को भी 2 महकमे मिलने का इम्कान है। इसके अलावा सिद्दीक मेमन और अहमद शाह के नामों पर भी गौर किया जा रहा है। मकबूल बाकिर का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि सिंध काबीना मुख्तसर होगी, जिसकी तश्कील मरहला वार की जाएगी। कोशिश हमारी ये होगी कि बहुत तवील केयरटेकर गवर्नमेंट ना हो, और ये भी कोशिश यकीनन है कि बेहतर से बेहतर लोगों को चुना जा सके। उसमें सलाह मशवरे भी जारी हैं, मुलाकातों का सिलसिला भी इंशाल्लाह अब आगे बढ़ेगा। ज़राए के मुताबिक सिंध की काबीना मुकम्मल गैर जानबदार और सूबे के अवाम के वसीतर मफाद में काम करेगी, जिसमें बेदाग माजी, तालीमी और पेशा वराना काबिलियत का खुसूसी ख्याल रखा गया है। हमीद सोमरो, GNN कराची। और अब आपको बताएं, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली ने निगरान वज़ीर आला की जानिब से निगरान सूबाई काबीना की समरी की मंजूरी दे दी है। काबीना में 9 वज़रा, 2 मुशीर और 1 मुआवने खुसूसी शामिल है। निगरान हुकूमत की आते ही ब्यूरोक्रेसी में आला सतह पर तकर्रुर और तबादले, मुतादिद वजारतों के सेक्रेटरीज को तब्दील कर दिया गया। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ग्रेड 22 के कामरान अली अफजल सेक्रेटरी काबीना तैनात। ग्रेड 21 के एडिशनल सेक्रेटरी काबीना डिवीजन साजिद बलोच स्पेशल सेक्रेटरी काबीना डिवीजन बना दिए गए। सेक्रेटरी इंचार्ज वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी अब्दुल्ला खान सुंबल को एडिशनल सेक्रेटरी इंचार्ज वजारत दाखिला तैनात कर दिया गया। निगरान हुकूमत की जानिब से वफाकी सतह पर ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर अखाड़ पिछाड़, कई वजारतों के सेक्रेटरीज तब्दील। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर सुहेल राजपूत, चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर मोहम्मद उस्मान चाचड़ और चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान अब्दुल अकीली को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ग्रेड 22 के कामरान अली अफजल को सेक्रेटरी काबीना तैनात कर दिया गया। कामरान अली अफजल इससे पहले DG सिविल सर्विस अकेडमी तैनात थे। एडिशनल सेक्रेटरी काबीना डिवीजन साजिद बलोच, स्पेशल सेक्रेटरी काबीना डिवीजन और अब्दुल्ला खान सुंबल को एडिशनल सेक्रेटरी इंचार्ज वजारत दाखिला तैनात कर दिया गया। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ग्रेड 22 के हसन नासिर जामी, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मोमिन आगा को एडिशनल सेक्रेटरी इंचार्ज वजारत पेट्रोलियम, कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद को एडिशनल सेक्रेटरी वजारत फूड सिक्योरिटी तैनात कर दिया गया। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ग्रेड 22 के डॉक्टर शहजाद खान बंगश सेक्रेटरी हाउसिंग,
سید آصف حیدر شاہ سیکٹری موسمیاتی تبدیلی اور اے ڈی خواجہ سیکٹری انسانی حقوق بنا دیے گئے۔ ایڈمنسٹریٹو سروس گریڈ 22 کی حمیرہ احمد سیکٹری قومی ورثہ تعینات کر دی گئی۔ سید علی مرتضیٰ کو سیکٹری داخلہ کے عہدے سے ہٹا کر سیکٹری وزارت آبی وسائل تعینات کر دیا گیا۔ ایڈمنسٹریٹو سروس گریڈ 21 کے داؤد محمد چیف سیکٹری آزاد کشمیر، شکیل قادر خان چیف سیکٹری بلوچستان بنا دیے گئے۔ چیف سیکٹری آزاد کشمیر محمد عثمان چاچڑ اور چیف سیکٹری بلوچستان عبدالعقیلی کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ڈی جی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن یاور حسین اور چیف کمشنر اسلام آباد نور الامین مینگل کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ گریڈ 20 کے کیپٹن ریٹائرڈ انوار الحق کو چیف کمشنر اسلام آباد تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے تقرر و تبادلے کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے ہیں۔ آگے بڑھیں گے اور اب آپ کو بتائیں، الیکشن کمیشن کا مردم شماری کی بنیاد پر نئی حلقہ بندیاں کرانے کا فیصلہ۔ تحریری فیصلے میں کہا کہ نئی حلقہ بندیوں اور تازہ انتخابی فہرستوں کے بغیر پارلیمنٹ میں حقیقی نمائندگی ممکن نہیں ہوگی۔ ووٹر لسٹ اپ ڈیٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ پاکستان بار کونسل نے 90 دن میں انتخابات نہ کرانے پر تحریک شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ مقررہ مدت میں آزاد، منصفانہ اور شفاف انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کا فرض ہے۔ اسلام آباد بار کونسل نے بھی الیکشن کمیشن کے فیصلے کی مذمت کی۔ اعلامیے میں کہا کہ حلقہ بندیاں کرنے کا فیصلہ 90 دن میں الیکشن نہ کروانے کا بہانہ ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عام انتخابات سے قبل نئی حلقہ بندیاں کرانے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے 3 صفحات پر مشتمل اپنا متفقہ فیصلہ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا ہے کہ نئی مردم شماری کے بعد آبادی میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ آبادی بڑھنے کی وجہ سے حلقوں کی اضلاع کی سطح پر تبدیلی ہوئی ہے۔ 7ویں مردم شماری کے بعد 20,085 نئے سینسس بلاک بڑھے، کچھ میں تبدیلیاں ہوئیں۔ انتخابات سے پہلے غلطیوں سے پاک ووٹر لسٹ اور تازہ حلقہ بندیاں لازمی ہیں۔ دوسری طرف پاکستان بار کونسل نے بڑا اعلان کر دیا، 90 دن میں انتخابات کروائیں ورنہ تحریک شروع کریں گے۔ اعلامیے میں حلقہ بندیوں کے باعث انتخابات میں تاخیر کے فیصلے کی مذمت کی گئی ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا حلقہ بندیوں کا شیڈول انتخابات میں تاخیر کا حربہ ہے۔ آرٹیکل 224 الیکشن کمیشن کو پابند کرتا ہے کہ 90 دن کے اندر عام انتخابات کرائے۔ مقررہ مدت میں آزاد، منصفانہ اور شفاف انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کا فرض ہے۔ صاف شفاف انتخابات کے ذریعے ملک کو بدترین معاشی حالات سے نکالا جا سکتا ہے۔ الیکشن ایکٹ میں ترامیم کے معاملے پر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ الیکشن کمیشن حکام نے ایکٹ میں حالیہ کی گئی ترامیم کا جائزہ لیا اور قانونی ٹیم کی جانب سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں ممبران الیکشن کمیشن اور حکام شریک ہوئے۔ نواب اکبر بگٹی کے نواسے بلوچستان کے نگران وزیر اعلیٰ بن گئے۔ علی مردان ڈومکی نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ رپورٹ دیکھیے۔ بلوچستان کے نگران وزیر اعلیٰ مردان ڈومکی نے حلف اٹھا لیا۔ کوئٹہ میں گورنر ہاؤس میں حلف برداری کی پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ گورنر ملک عبدالولی خان کاکڑ نے علی مردان ڈومکی سے نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان کے عہدے کا حلف لیا۔ سے دل سے پاکستان کا امیر، حامی اور وفادار رہوں گا۔ تقریب میں نگران وفاقی وزیر داخلہ سمیت دیگر اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ اس سے قبل علی مردان ڈومکی کے نام پر پارلیمانی کمیٹی نے اتفاق کیا اور پھر اسے منظوری کے لیے گورنر بلوچستان کو بھیجا تھا۔ پارلیمانی کمیٹی کی سمری پر گورنر بلوچستان ملک عبدالولی خان کاکڑ نے نگران وزیر اعلیٰ کے لیے علی مردان خان ڈومکی کے نام کی منظوری دی۔ علی مردان ڈومکی 13 اکتوبر 1972 کو سبی کی تحصیل لہڑی میں پیدا ہوئے۔ مقامی سیاست میں متحرک رہے اور 2002 سے 2005 تک ناظم لہڑی رہ چکے۔ 2005 کے بلدیاتی انتخابات کے بعد ڈسٹرکٹ ناظم سبی منتخب ہوئے۔ علی مردان ڈومکی سابق سینیٹر میر حضور بخش ڈومکی کے بیٹے ہیں اور نواب اکبر بگٹی کے نواسے بھی ہیں۔ بلیٹن سے اتنا ہی، ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے GNN، کیونکہ GNN جانتا ہے۔